अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, इदराक न्यूज़ ऑफ़ इंडिया में आप सभी का खैर मक़दम है। आइए बढ़ते हैं आज की ख़बर की जानिब। हज सोसाइटी ज़िले महबूब नगर के ज़ेर एहतमाम महबूब नगर मुस्तक़िल के वाइट हाउस में डिजिटल हज तरबियती प्रोग्राम का इनेकाद किया गया। इस तरबियती प्रोग्राम में मेहमान ख़ुसूसी की हैसियत से दिल्ली से डॉक्टर मोनिस अंसारी, हज ट्रेनर और तेलंगाना अक़लियती मालियाती कॉरपोरेशन चेयरमैन उबैदुल्ला कोतवाल के अलावा दीगर ने शिरकत की। इस मौके पर डॉक्टर मोनिस अंसारी ने अपने खिताब में हज के दौरान आज़मीन की जानिब से होने वाली गलतियों पर तफसील से रोशनी डाली। इन्होंने आज़मीन हज को मशवरा दिया कि हज अल्लाह की खुशनुदी हासिल करने के लिए किया जाता है और इस दौरान जो मसाइल दरपेश हो इस पर सब्र कीजिए, क्योंकि आपको एक मुद्दत तक वहाँ रहना है, ना कि तमाम ज़िंदगी। हुज्जज कराम को चाहिए कि वहाँ ज़्यादातर वक्त फिजुल कामों पर ख़र्चा ना करे, बल्कि इबादत में ज़्यादा से ज़्यादा वक्त गुजारे। अक़लियती मालियाती कॉरपोरेशन चेयरमैन उबैदुल्ला कोतवाल ने कहा कि हज पर जाने वाले आज़मीन बहुत खुशकिस्मत लोग हैं, क्योंकि अल्लाह ने आपको हज करने का मौका इनायत फरमाया है। क्योंकि बहुत से लोग मालदार होने के बावजूद अल्लाह के घर के दीदार से महरूम रहते हैं। इन्होंने इससे कहा कि आज़मीन हज के तमाम अरकान को पूरा करे और इस दुनिया को भूल जाए कि इस दुनिया में क्या हो रहा है। इन्होंने इस मौके से हज सोसाइटी महबूब नगर की जानिब से आज़मीन हज के लिए किए जा रहे इक़दामात की सताइश की और तमाम आज़मीन हज को ज़ाती तौर पर और तेलंगाना हुकूमत की जानिब से मुबारकबाद भी पेश की। इसी तरह इस मौके पर मौलाना अब्दुल रज़्ज़ाक़ निज़ामी फ़ाज़िल जामे निज़ामिया नायब सदर हज सोसाइटी महबूब नगर, इनकी जानिब से मुरत्तिब करदा रहनुमाए हज व उम्रा और ज़ियारत मदीना किताब की रस्म इजराई अमल में लाई गई। इस मौके पर सदर हज सोसाइटी महबूब नगर महमूद अली ने मीडिया से गुफ्तगू करते हुए कहा कि हज सोसाइटी महबूब नगर की जानिब से हर साल आज़मीन हज के लिए 6 से 7 तरबियती प्रोग्राम में एक के टेके का प्रोग्राम रखा जाता है। वाइट हाउस में आज़मीन के लिए डिजिटल प्रोग्राम रखा गया, जिसको दिल्ली से मोनिस अंसारी ने शिरकत करते हुए आज़मीन को ट्रेनिंग दी। इस तरबियती प्रोग्राम में हज सोसाइटी महबूब नगर के ज़िम्मेदारान के अलावा आज़मीन हज की कसी तादाद भी मौजूद थी। आइए देखते इस खुसूस में वहाँ के चंद मनाजिर। ऐसे ही ख़ास और अहम ख़बरों को देखने के लिए इदराक न्यूज़ ऑफ़ इंडिया को लाइक करें, शेयर करें और फॉलो करना ना भूलें। आप देखिए ये ब्रांच नंबर 1 है, तो ये सामने देख रहे हो ये डॉक्टर साहब हैं, यही डिस्पेंसरी है। ये वो ऑफिसर यहाँ बैठेंगे जो आपका इंतज़ामात देखते हैं और डॉक्टर यहाँ बैठे होते हैं। ये हमारा हॉस्पिटल है जहाँ एक्सरे, ब्लड टेस्ट और ये सारी फैसिलिटीज़ होती हैं। बड़े क्वालिफाइड डॉक्टर्स जाते हैं, ऐसे वाले नहीं, सरकारी डॉक्टर जाते हैं। लेडीज़ डॉक्टर्स, जेंट्स डॉक्टर सब मिलेंगे आपको। देखिए ये हमारे मेल वार्ड है, फीमेल वार्ड। ये फीमेल डॉक्टर्स, मेल डॉक्टर्स 24 घंटे ड्यूटी पे होते हैं। अब दिक्कत क्या होती है कि आप लोग अपनी सेहत का ध्यान नहीं देते हो। उम्र के आखिरी हिस्से में हज करने आए, सोचा ज़्यादा से ज़्यादा मेहनत कर लूँ, ज़्यादा तवाफ़ कर लूँ, और पैरों में छाले पड़ गए। अब चलने के लायक भी नहीं रहे, अब सारा टाइम बिस्तर पे जाएगा। तो आप अगर अपनी सेहत पे ध्यान दोगे, अगर तबीयत ख़राब होती है, ख़ास करके नज़ला, ज़ुकाम, खांसी, बुखार, ये कॉमन होता है। मास्क पहन के रखोगे तो बचे रहोगे, वहाँ बहुत ये फ्लू फैलता है। अगर खुदा न खास्ता ऐसा कुछ हुआ तो डिस्पेंसरी जाओ, दवाई ले लो। पहले उम्रे में क्या हिदायतें वो मैंने बता दी आपको, सामान के बारे में बता दिया, कवर नंबर लिखना है, लगाना है। उसमें ना सामान में कोई महंगे सूटकेस मत लेके जाना। तो क्या होता है, वो छोटी छोटी गलियों में बस को फ़ौरन खाली करना होता है, तो ये 2 से 3 मिनट के अंदर पूरी बस को खाली करते हैं। वो फेंकते हैं सामान को, तो उसमें जो अगर कीमती सूटकेस ले गए तो टूट जाते हैं। तो मज़बूत वाले लेके जाओ ताकि ये चीज़ ना हो। गैस स्टोव, आप लोग शहर से हो, आप लोगों को गैस स्टोव इस्तेमाल करना आता होगा, लेकिन कुछ गांव की औरतें भी आपकी बिल्डिंग में ठहरी होंगी और वो आपकी मदद लेंगी कि बहन ये गैस स्टोव चला दो। आप चला दोगी, लेकिन उन्हें बंद करना नहीं आता है, वो कपड़े से बंद करती हैं और फिर आग लगती है गैस की वजह से। अगर चला रही हो, उनकी हेल्प कर रही हो, तो बंद करने का तरीका भी बताओ। कुछ मोबाइल से कॉल आएगी कि आपकी 2 लाख रियाल की लॉटरी लगी है, आप मुझे 100 रियाल का एक रिचार्ज कूपन ख़रीदो, उसके 16 डिजिट बताओ, मैं आपको बताऊंगा 2 लाख रियाल कहाँ मिलेंगे। ये तो मैंने 1 सेकंड में बताया, वो 1 घंटे में बताते हैं आपका पूरा यकीन जीतने के बाद। और फिर वो जुआ है, वो हाजी उसमें फंस जाते हैं, इसमें मत पड़ना।
ٹیکسی کا تھوڑا سا دھیان رکھنا، میرے جو نوجوان بہن بھائی حج پہ جا رہے ہیں، عمرے پہ جاؤ گے، زیارت پہ جاؤ گے، وہاں کا رول نہیں ہے، ٹیکسی جب ہائر کرو گے تو دھیان رکھنا کہ پہلے مرد بیٹھے گا، پہلے مرد بیٹھے گا، بعد میں عورت بیٹھے گی، اور پہلے عورت اترے گی، بعد میں مرد اترے گا۔ الٹا کیا آپ نے، کہیں اگر انجان جگہ پہ ہو جہاں اکیلا ہے، کچھ نہیں، کوئی نہیں ہے، اور آپ نے حجن کو بٹھا دیا۔ ہمارے پاس کڈنیپنگ کے کیس بھی آئے تھے۔ آپ سوچ رہے ہو کہ میں کہاں کس کی بات کر رہا ہوں۔ کسی سے لفٹ نہیں لیں گے، اکثر ہمارے حاجی کہتے ہیں کہ ہمیں وہاں تک چھوڑ دینا، یا وہ کہیں گے آؤ چھوڑ دو، وہ پھر غلط جو ہے ہو جاتا ہے، لوٹ بھی سکتے ہیں۔ کسی سے کوئی کھلانے کا آئٹم دے رہا ہے وہ نہیں لینا ہے، نشے کا اس میں دوائی ہو سکتی ہے۔ سڑک پہ چلتے وقت گاڑیوں کا دھیان رکھنا ہے، بہت تیز گاڑیاں چلتی ہیں۔ حرم میں یا کہیں بھی وہاں کوئی چیز پڑی ہے اسے پڑا رہنے دو، اس کو اٹھانا نہیں ہے، خاص کر کے حرم کے اندر۔ وہاں پر جو ہے بہت سیکیورٹی ٹائٹ ہوتی ہے، اتنا زیادہ ان کا سرویلنس اسٹرانگ ہوتا ہے کہ آپ اگر حرم میں گئے تو آپ کا فیس جو ہے وہ کیپچر ہو جاتا ہے، اور آپ کہاں کہاں موو کرا آپ نے، وہ سارا کا سارا وہ اس کیمروں میں بیٹھ کے دیکھتے رہتے ہیں۔ آپ کتنا ہی انہیں یقین دلا دو کہ ہم نے غلط نظریے سے نہیں اٹھایا ہے، لیکن حاجی پھنس جاتے ہیں، 6 مہینے کی سزا، کوئی سال بھر کی سزا کاٹے، ان کو اٹھاؤ، یہ سو رہے ہیں آپ کے برابر، ہاں جگو حاجی جی جگو۔ تو وہ دھیان رکھنا ہے، کوئی اس طرح کا آئٹم پڑے تو اس کو وہیں پڑا رہنے دو، جس کا کھویا ہے وہ خود آ کر لے کے جائے گا، ادروائز جیل بھی ہو سکتی ہے۔ عمرہ کرنا ہے تو مسجد عائشہ جاؤ، پاس میں، سب سے پاس میں 10 کلومیٹر ہے، وہ حرم سے باہر ہے، گئے احرام پہنا واپس آ گئے۔ بڑا عمرہ جسے کہتے ہیں وہ مسجد جہرانہ 25 کلومیٹر ہے، وہاں سے جا کے کر سکتے ہو، اور جب آپ مسجد نبوی سے یا مدینہ سے جاؤ گے تب بھی آپ عمرہ کر سکتے ہو، جتنے عمرہ چاہو کرو۔ طواف جو ہے وہ ایک ایسی عبادت ہے دنیا میں، وہ صرف آپ کو مکہ میں اور حرم میں ملے گی، تو وہاں پر آپ بہت دھیان رکھیں۔ صبر جو ہے سب سے بڑا آپ کا ہتھیار ہے، کسی بھی چیز کو نہیں چھوئیں گے۔ اور آپ میں سے کسی کو شوگر ہے، یہاں پر شوگر کی بیماری ہے تو آپ لوگ جو ہے تھوڑا دھیان رکھیے، جب مطاف میں طواف کرو گے آپ، ابھی یہ حکم ہے وہاں کی گورنمنٹ کا کہ آپ مطاف میں احرام کی حالت میں ہی جا سکتے ہو، بغیر احرام کی حالت میں نہیں جا سکتے۔ اب دیکھیے منظر دیکھیے آپ طواف کا، تو سچویشن یہ ہوتی ہے کہ آپ آگے والی کی پیٹھ سے چپکے ہیں اور کوئی ایک آپ کی پیٹھ سے چپکا ہوگا، بہت دھیرے دھیرے چل رہے ہیں، تو جو پیچھے والا ہے وہ آپ کی ایڑی پہ برابر اپنا ناخون، پیر کا ناخون سے چوٹ کرے گا اور زخم ہو جاتا ہے، اور جو شوگر والے ہیں وہ پریشان ہو جاتے ہیں۔ تو یہاں ہمت ہے تو جاؤ، نہیں تو اوپر طواف کرو، تو 1 کلومیٹر کا ایک طواف ہوتا ہے۔ وہاں پر انہوں نے بیٹری والی گاڑیاں چلائی ہوئی ہیں، ویل چیئر ہوتی ہیں، ان کی آپ جو ہے حفاظت، وہ سہولیت لے لو۔ یہ جو لائٹ دیکھ رہے ہو، ایسی لائٹ ہر فلور پہ لگی ہوگی، اور یہیں سے آپ کا طواف شروع ہو کے یہیں ختم ہوگا، یہ حجر اسود کے سامنے لگی ہے۔ ویل چیئر والوں کے لیے یہ گیٹ نمبر 1 کے سامنے ایک ریمپ بنا ہے، یہاں سے آپ ویل چیئر کو دھکا لگا کر اوپر والے فلور پر لے کے جاؤ گے اور وہاں سے طواف کرو گے۔ مطاف میں ویل چیئر نہیں لے جا سکتے، وہ بہت بھیڑ ہوتی ہے، اور اس کا ایک الگ سے کوریڈور بنا دیا ہے انہوں نے۔ کعبے کے آس پاس کی جو جگہیں ہیں وہ حجر اسود، یہ وہ جگہ ہے ملتزم جہاں پر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اپنا سیدھا گال اور سینہ چپکا کے دعا مانگتے تھے۔ کعبے کا دروازہ یہ حجر اسود ہے، یہ حتیم ہے، کہتے ہیں کبھی کعبہ یہاں بننا تھا، لیکن اس کا پیچھے کی طرف سے اس میں ایک راستہ ہوتا ہے جانے کے لیے، یہ کٹ دیکھ رہے ہو، اس طرف سے راستہ ہوتا ہے، ادھر والا راستہ جو ہے وہ یہ والا اکثر بند کر دیتے ہیں، ادھر یہ والا،
لیکن یہ کھلا ہوتا ہے، اس میں جاؤ، بہت آسانی سے جگہ نہیں ملتی، کافی مشقت کرنی ہوتی ہے۔ یہاں نماز پڑھنے کا مطلب حتیم میں نماز پڑھنا۔ یہ مقام ابراہیم ہے کعبے کے دروازے کے سامنے، یہاں ابراہیم علیہ السلام کے پیروں کے نشان کا پتھر رکھا ہوگا۔ مزاب رحمت، کعبے، وہ حجر اسود جو ہے یہ آپ دیکھ رہے ہیں حجر اسود ہے یہ والا، لیکن اس کونے کو رخ یمنی کہتے ہیں، اس والے حصے کو، اور یہ اتنا کھلا ہوتا ہے کعبے کے غلاف سے، تو اس کو جو ہے رخ یمنی کہتے ہیں، اور اس طرح سے یہ کھلا رہتا ہے۔ اس کو آپ طواف کرنے کے بعد، ایک چکر لگانے کے بعد آپ اس کو چھو سکتے ہیں۔ زمزم جو ہے آپ کو کچھ اس طرح کے تھرمس میں وہاں ملے گا۔ یہ تھرمس جو ہے چلڈ ہوتے ہیں، ٹھنڈے ہوتے ہیں۔ اگر یہ ٹھنڈا آپ نے پی لیا تو نزلہ زکام بخار پکا ہے۔ تو ان کے بیچ میں ہی غور کریں گے تو ایک تھرمس رکھا ہوگا جس پہ لکھا ہوگا غیر مبرہ، ناٹ کولڈ۔ اس کا پیو گے یا ملا کے پیو گے تو بیمار نہیں ہوگے۔ حجر اسود کی طرف اگر آپ کا چہرہ ہے تو آپ کی پیچھے جو ہے وہ صفا ہے، وہاں سے صحیح شروع ہوتی ہے، مشکل سے 20 میٹر ہے وہاں سے۔ اب آپ وہاں دیکھو گے تو یہ صفا پہاڑی ہے، اور یہاں سے یہ راستہ مروہ کو جاتا ہے۔ یہ جو لائٹس دیکھ رہے ہو، اس لائٹس میں مردوں کو دوڑنے کا حکم ہے، بہت تیز نہیں، تیز چہل قدمی کرنی ہے، اور آپ مروہ پہ آ گئے۔ یہ ہے 400 میٹر لگ بھگ، آپ کو 7 چکر لگانے ہیں، تو یہ لگ بھگ 3 کلومیٹر کا ڈسٹینس بن جاتا ہے۔ پہلا عمرہ جو کر رہے ہو اس میں جو خاص کر کے ہماری بہنیں ہیں، ان کے ساتھ دقت یہ آتی ہے کہ آپ بزرگوں کے ساتھ بھی آئے گی، آپ مدینہ سے چلے 12 گھنٹے کا سفر کر کے، اور عزیزیہ سے آئے، پھر آپ نے طواف کیا، اور پھر یہ 3 کلومیٹر کی صحیح کی، اور پھر پہلے ہی دن حالت جو ہے پست، اور پھر 4-5 دن کے لیے چھٹی۔ تو آپ جو ہے اگر عزیزیہ سے آئے ہو تو سستال ہو، تھکے ہوئے ہو، 2-4 گھنٹے ریسٹ کرو، پھر آپ عمرہ کرنے آؤ۔ اور یہاں بھی صحیح اگر کر رہے ہو تو ایک ساتھ مت چلو، ایک چکر لگا لیا، 5-10 منٹ رک گئے، پھر ایک چکر لگا لیا، دھیرے دھیرے۔ اس میں صحیح میں آپ کو کچھ اس طرح کی فیسلٹیز بھی ملیں گی، چارج کرتے ہیں، الیکٹرک چیئر بھی ہوتی ہیں، یہ دھکا لگانے والی بھی ہوتی ہیں، پیسے لیں گے آپ سے اور صحیح کرائیں گے۔ جو جمعے کی نماز ہے اس میں بہت زیادہ بھیڑ ہوتی ہے، اس میں 8-9 بجے حرم کے دروازے بند ہو جاتے ہیں اور لائٹ جل جاتی ہے، اندر آپ نہیں جا سکتے، تو لوگ اکثر تہجد میں ہی حرم کے اندر بیٹھ جاتے ہیں۔ اور جو عزیزیہ سے لوگ آتے ہیں پھر وہ لیٹ اگر آئے تو انہیں پھر جماعتیں باہر سڑکوں پہ بہت دور دور تک لگانی پڑتی ہیں، تو اپنی ٹائم پہ اپنی جگہ لے لیں۔ عزیزیہ میں بھی وہی اپنا سسٹم ہوگا روز آپ کا بس بدلنے کا، لیکن اس دن بہت مشقت ہوتی ہے حاجیوں کی، اور صحیح بس میں بیٹھنا ہے، یہاں پر کھونے کے امکان بہت زیادہ ہوتے ہیں۔ اب آپ دیکھیے یہ منظر ہوتا ہے جہاں سے آپ بس بدلو گے، ایک بس کے اوپر کئی ہزار حاجی ہوتے ہیں۔ یہاں نماز تھوڑا جلدی ختم ہو جاتی ہے، 12:30 بجے ہو جاتی ہے، 1 بجے ہے، اور حج کی نیت میں آپ کوئی دوسری نیت شامل کر رہے ہو۔ میں ایک ایگزامپل آپ کو دے رہا ہوں، یہ حجن ہم کو مینا میں ملی، میں اپنی حجنوں سے مخاطب ہوں، میری بات کو غور سے سنیے۔ یہ ہم کو ملی مینا میں، فجر کی کھوئی ہوئی تھیں، رمی کرنے کے بعد اپنی فیملی سے بھٹک گئیں، 85 سال کی تھیں، اور یہ ملی ہم کو عصر کے بعد، اس 48 ڈگری ٹیمپریچر میں یہ فجر سے عصر تک مینا کی گلیوں میں بھٹک رہی تھیں۔ جب ملی تو یہ کھڑی بھی نہیں ہو پا رہی تھی، زمین پہ بیٹھی ہوئی تھی، ان کو جیسے تیسے اٹھایا، ہم اپنے ہیڈ آفس میں لے کر آئے، یہ بول بھی نہیں پا رہی تھی، ان کی حالت اتنی بری ہو چکی تھی۔ ان کو جب انرجی ڈرنک دیے، جوس دیے، تھوڑا بات کی ان کی زبان میں، تو انہوں نے بڑی ہمت کر کے اپنے گاؤں کا نام بتایا، یو پی کی تھیں۔ تو یہ ہمارے کمپیوٹر انچارج ہیں، انہوں نے ان کے گاؤں سے ان کے بیٹے کا نمبر ڈھونڈا، انہیں فون کیا، اور اس میں ہمیں لگے قریب 45 منٹ۔
ان سے بات کرنے میں. جب ان کو بیٹا مل گیا تو ان کے اندر امید جگی کہ یہ اپنے گھر واپس جا سکتی ہیں، ورنہ تو یہ جینے کی امید کھو چکی تھی. اب آپ لوگ میرے ایک سوال کا جواب دو. کیا انہوں نے فجر سے عصر تک، مغربی ہو گئی تھی، ایک بار بھی عبادت یا ارکان یا اللہ کا نام لیا ہوگا؟ یا ان کے گھر والوں نے ایک بار بھی عبادت کی ہوگی؟ ان کو یہاں کا ٹریفک سسٹم مختلف ہے. ہم لوگ الٹے ہاتھ سے چلتے ہیں نا، یہ لوگ الٹے ہاتھ سے آتے ہیں. ان کا سسٹم امریکن سسٹم ہے. تو آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ بھیڑ میں پھنس گئے، آپ غلط چل. تو جب بھی بس آئے آپ احرام پہنو، حج کی نیت کرو، چلے جاؤ. حاجی ضد کرتے ہیں کہ ہم 8 کی فجر کے بعد جائیں گے، کل آنا. وہ پھر نہیں آتا ہے. اب آپ نے کہا ہم خود چلے جائیں گے. وہ رہا مینا، تو مینا میں اس کا خیمہ کہاں ہے وہ آپ کو نہیں پتا. آپ پھر 4-4 5-5 دن بھٹکتے رہو گے مینا میں. تو وہ جب بھی آئے آپ بس میں بیٹھو اور مینا کے لیے روانہ ہو جاؤ. جو آپ کا سامان ہے، یہ ان حجن کو اٹھانا. سو رہی ہیں آپ کے برابر والی. ہاں اٹھو حجن، کیا سونا نہیں ہے تو برا مت مانیے گا. وہ سامان جو ہے آپ کا، وہ مینا میں ہی عزیزیہ میں رہے گا. سارا سامان، وہ بلڈنگ ہمارے حفاظت میں رہے گی. وہ سیل کر دی جائے گی. آپ کے جانے کے بعد آپ کو ایک چھوٹا بیگ، اس میں 2-3 جوڑی کپڑے لے کر احرام پہن کے کچھ سوکھے آئٹم کھانے کے ضرور لے کے جانا. تو آپ عزیزیہ چلے جاؤ. ضد نہیں کریں گے. جب بھی بس آئے، وہ 7 تاریخ کو بھی آ سکتی ہے عصر کے بعد، 7 اور 8 والی رات میں کبھی بھی آ سکتی ہے، اور 8 کو ظہر تک بھی آ سکتی ہے. کیونکہ پورے دنیا کے حاجیوں کو شفٹ کرنا ہوتا ہے، اور ایک ساتھ سب نہیں جا سکتے. وہ الگ الگ حکم ہوتا ہے معلم کو کہ اب تمہارا ٹائم ہے، وہ اسی ٹائم آئے گا. وہاں کھانے وانے کا کوئی انتظام نہیں ہوتا ہے بنانے کا. وہ معلم کی ذمہ داری ہوتی ہے کھانا دینے کی. یہ بس آئیے رات میں، یہاں اس بس میں حاجی اتر رہے ہیں. یہ آپ کا معلم ہے 26 نمبر. آپ دیکھیں گے یہاں پہ ترنگے جھنڈے لگے ہوتے ہیں پہچان کے طور پہ. اب یہ حجن ان کو اپنا آئی کارڈ دکھا رہی ہیں. یہ معلم کا سیکیورٹی گارڈ چیک کر کے آپ کو اندر جانے دے گا. اندر جو ہے یہ پورا مینا ہے. وائٹ کلر سے جو دکھ رہے ہیں خیمے، یہ عزیزیہ ہے، اور یہ جمارات ہے. یہ پاس کرسر چلا رہا ہوں، یہ عزیزیہ ہے، ٹھیک ہے. اور یہ مکہ ہے. جو یہ نارتھ عزیزیہ کی بسیں ہیں، یہ یہاں سے چلتی ہیں اور یہ اس ٹنل کے اوپر آپ کو اتار دیں گی. دیکھیے یہاں سے یہ سڑک غائب ہو گئی. اس جگہ آپ اترو گے اور یہاں سے سعودی بس میں بیٹھ کے یہ ٹنل پار کرو گے. یہ ٹنل جو ہے اس کے اندر وہاں سعودی گورنمنٹ کی بسیں چلتی ہیں، کوئی اور بس نہیں چل سکتی، یہ ان کا حکم ہے. اب آپ یہاں آ کر مروہ پہ اترے اور حرم میں چلے گئے. جو دوسرا راستہ ہے وہ یہ ہے کہ جو یہ ساؤتھ عزیزیہ ہے، یہاں سے جو بسیں چلتی ہیں، اس سڑک سے آنے کے بعد یہ جگہ جو ہے کدائی پارکنگ، یہاں پر آپ کو بس بدلنی ہے. یہاں آپ نے بس بدلی اور اس راستے سے یہ جو آپ ایک بلڈنگ دیکھ رہے ہو، بہت بڑی بلڈنگ نظر آئے گی آپ کو. یہ والی جو بلڈنگ دکھ رہی ہے، اس بلڈنگ کے نیچے سے آپ نکل کے جاؤ گے اور یہ آپ گیٹ نمبر 1 کے سامنے پہنچ جاؤ گے. یہ آپ کا روز کا سسٹم ہوگا. یہاں سے واپس آؤ گے ایسے ہی، اور یہاں سے روز واپس جاؤ گے. یہ بسیں آپ کو لے کر جا رہی ہیں، لے کر آئیں گی. کچھ اس طرح کے آفیسر وہاں تعینات رہتے ہیں آپ کی مدد کے لیے. یہ مروہ پہ آپ کو پہنچنا ہے. یہ اسٹائل ہوتا ہے ہمارے حاجیوں کا انگلش ٹوائلٹ کا استعمال کرنے کا. تو اس میں سے گرتے ہیں، چوٹ لگتی ہے، ہاسپٹل میں ایڈمٹ ہوتے ہیں. اور اس میں کنفیوژن کیا ہوتا ہے، وہ یہ سوچتے ہیں کہ اس کو استعمال کر کے وہ ناپاک ہو گئے. تو اگر ایسا وہم ہے تو وہاں پر آپ کو 20 ریال کا ایک پیکٹ ملے گا. وہ کاغذ ہوتے ہیں، اس کو نکالو اور سیٹ کے اوپر بچھاؤ، استعمال کرو اور اس کو بکٹ میں ڈال دو. ملے گا انگلش ٹوائلٹ ہی وہاں پر. اب جب آپ حرم پہنچو گے تو حرم جو ہے وہ پیالے نما شیپ ہے. چاروں طرف پہاڑ ہیں
اور نیچے میں حرم بنا ہے، آپ کو چڑھنا اور اترنا پڑے گا. یہ آپ ذرا اپنے کو فٹ کر کے جاؤ یہاں سے کہ آپ کو چلنا تو پڑے گا، اگر چلنے کے عادی نہیں ہو تو مشکل ہو جائے گی. تو یہ دیکھیے یہ مکہ ہے حرم، جسے ہم یہ پورا کیمپس ہے. یہ کعبہ نظر آ رہا ہوگا آپ کو، اور یہ حتیم ہے جس میں طواف کیا جاتا ہے. یہ صفا مروہ ہے، یہ مطاف ہے. ایک بڑی دقت آتی یہ ہے کہ جب آپ پہلے عمرہ کرنے جاتے ہو تو تھوڑا غور سے سنیے گا. پہلا عمرے کرنے میں نے اکثر حاجیوں کو دیکھا ہے کہ وہ کھو جاتے ہیں. وہ معلم کا ایک آدمی ان کو لے کے چلے گا اور وہ جہاں سے بس ایکسچینج ہوتی ہے وہاں چھوڑ کر چلا جائے گا. اب آپ حرم تک تو پہنچ گئے، حرم میں 100 سے زیادہ دروازے ہیں، کسی بھی دروازے سے داخل ہو گئے. آپ نے سامنے کعبہ دیکھا، طواف کیا، صحیح کی، آئے تھے عید سے اور نکل گئے ویسٹ سے باہر اور پھر کھو گئے. ہم نے جو بھوکے پیاسے حاجیوں کو مکہ کی گلیوں میں احرام کی حالت میں بھٹکتے دیکھا ہے، انہیں بلڈنگ نہیں مل رہی ہوتی ہے. تو اس کا صحیح طریقہ یہ ہے کہ جب آپ شروع کے دنوں میں حرم میں داخل ہو تو جن دروازوں پہ وہ میناریں بنی ہوئی ہیں پہچان کے طور پہ، جیسے یہ میناریں ہیں، اس میں سے داخل ہو. تو یہ گیٹ نمبر 79 ہے، یہاں سے داخل ہوئے، برانڈے سے اندر گئے، یہاں مطاف میں طواف کیا. یہ صفا ہے، یہ صفا ہے اور یہ مروہ ہے. یہاں صحیح کی، آپ کی آخری صحیح جو ہے وہ یہاں ختم ہوگی. اکثر حاجی یہاں سے باہر نکل جاتے ہیں، آئے تھے ادھر سے نکل گئے ادھر. وہ میں ایڈوائز اس لیے کر رہا ہوں کہ جب آپ اندر سے نظر دوڑاؤ گے تو یہ میناریں دکھ جائیں گی، اور ان کے جو نمبر ہیں یہاں جیسے یہ 79 لکھا ہے تو اندر بھی ان بڑے دروازوں کا راستے کا بورڈ لگا ہوگا 79. تو ادھر سے آپ باہر نکلے تو سامنے آپ کو آپ کا بس اسٹینڈ ملے گا، بس پکڑی اور آپ عزیزیہ آ گئے. تو جس مقصد سے یہ گئے تھے اس میں فیل ہو گئے. صرف غلطی کیا تھی کہ ان حاجی صاحب نے اپنے ماں کے آئی کارڈ خود پہن رکھے تھے، ان کا کڑا بھی اپنے پاس رکھا ہوا تھا کہ یہ کھو دیں گی اور واپس نہیں جا پائیں گی انڈیا. تو ایسا بالکل نہیں کرنا ہے آپ کو، اپنے آئی کارڈ، اپنے رسٹ بینڈ اپنے پاس رکھنا ہے. اور محمد ارشد علی، محمد ارشد علی، اسی طرح سے
उबैदुल्लाह कोतवाल साहब भी हमारे मेहमान जो दहली शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बैस पर तशरीफ फरमा हज कमेटी के सदर, जिम्मेदारान, खासकर हज के वसूलों को बताने के लिए ट्रेनिंग दिल्ली से आए हुए स्कॉलर मनाज खान साहब, सामने बैठे हुए हाजियों, सबको सलाम। आप लोग बहुत खुशकिस्मत हैं, अल्लाह ताला ने मोमिन के फ़र्ज़ निभाने का आज आपको हासिल हुआ। हर फ़र्ज़ तो अपने पर क़ायम किया है, लेकिन कुछ लोग करते हैं, कुछ लोग नहीं करते हैं। और हज का फ़र्ज़ पूरा करना तो बिल्कुल अल्लाह की मर्ज़ी है। ये सभी जैसो इंसान के अरकान और जैसो अल्लाह को चाहत, अल्लाह के करीब के जो लोग होते हैं उन लोगों को एक मौका मिलता है। मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि आप जिस मकसद से हज को जा रहे हैं, अल्लाह ताला आपका हज बहुत आसान करे, आपकी दुआएं अल्लाह में कबूल करें। और मैं अल्लाह से दुआ करता हूँ कि आपका हज के दौरान आप सेहतमंद रहें, हज के अरकान पूरे करें। और मैं ख़ास आपसे कहता हूँ कि आप भूल जाइए कि इस दुनिया में क्या हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है। सिर्फ आखिरत का ही सोचते हुए आपको हज को रवाना हुए। और मैं फिर एक बार ज़्यादा ना बोलते हुए, हज कमेटी वालों ने बहुत अच्छा इंतज़ाम किया है, आपको एजुकेट किया है, आपको तरीक़े बताए हैं, आपका सफ़र और ये हज के अरकान मुकम्मल करने के लिए आसान तरीक़ा उन्होंने बताया है। अल्लाह ताला उन्हें और उनके से हज कमेटी काम ले। मैं फिर एक बार आपको मेरे ओर से, मेरे कॉरपोरेशन की ओर से और इस रियासत तेलंगाना की ओर से दिली मुबारकबाद देता हूँ कि आप हज मुकम्मल करें और सेहतमंद वापस आएँ। और मैं आपसे यही विनती करता हूँ कि आज के जो हालात हिंदुस्तान में, दुनिया में चल रहे हैं, वो पाकिस्तान की लड़ाई हो, आज हिंदुस्तान में जो मौजूदा हालात है, बहुत से कुर्बानी के बाद जैसे हिंदुस्तान आज़ाद हुआ, आज़ादी के बाद जैसे पूरे हक जैसे अपने कुछ हुकूक मिले नहीं मिले, लेकिन इंसानियत तो कायम थी। लेकिन आज की जो हुकूमत है, वो हुकूमत जैसे आज ज़ात के बेस पर जैसे उसको डिवाइड कर आपस में लड़ाने की कोशिश कर रही हैं। और ख़ास कर हम मुसलमानों को और माइनॉरिटीज़ को दबाने की पूरी कोशिश कर रही है। वो ये चाहते हैं कि हम यहाँ के दूसरे सिटीजन्स हो, और वो दबाव चल रहा है। इसका हल जैसे सिर्फ उसका फ़ैसला करने वाला सिर्फ अल्लाह ही है। बल्कि मैं ज़रूर उम्मीद करता हूँ कि आपकी दुआ में तासीर रहेगी, आपकी दुआएं अल्लाह में ज़रूर सुनेगा। और अल्लाह आप इस हिंदुस्तान की महफूज के लिए, इंसानियत के भाईचारे के लिए, एक को एक मोहब्बत बांटने के लिए आपके हज के दौरान दुआ कीजिए। अल्लाह ताला ज़रूर जो पहला अपना जो मुकाम रहेगा। इतना कहते हुए फिर एक बार आपको मैं दिली मुबारक देता हूँ। मैं आपसे भी दुआ करता हूँ कि मुझे भी नेक्स्ट हज जाने का मौका दे अल्लाह ताला, और आप मुझे, मेरे लिए आप दुआ कीजिए। इतना कहते रुक चाहता हूँ। अल्लाह हाफिज़। बाद आना बहुत मुश्किल होता, दुश्वार बहुत होता हूँ, तो अल्हम्दुलिल्लाह एक काम जारी है। इसी दौरान में हमारे पास यह हुआ कि तकरीबन 1.5-2 साल सही बस में बैठाकर वो फ़ोन कर देते हैं, ये हज्जन खो गई। अक्सर हज्जनें खोती हैं। अब देखिए ये दोनों खो गई हैं, तो इनको ये ऑफिसर जो है बस स्टैंड तक छोड़ेगा और वो वहाँ अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया'i वल मुरसलीन। करके नॉर्थ इंडिया के हाजी ये बहुत करते हैं। बड़े चैलेंजेस होते हैं हम लोगों के ऊपर जब ड्यूटीज़ होती हैं हमारी।
वापसी का जब टाइम के बंधे हुए होते हैं। अब ये देखिए थोड़ा सा घूम के आगे से जाने की बजाय ये शॉर्टकट मार रहे हैं हाजी साहब। तो ये दो नुकीली चीज़ देख रहे हो आप, इनके पेट से कितने करीब हैं ये बैग हमको मिला। मैं ये डिस्ट्रिक्ट मुरादाबाद है, सुना होगा आपने, उत्तर प्रदेश में। मेरी परसों ट्रेनिंग है, हर साल जाता हूँ मैं यहाँ पर। ये हमको कस्टम में ये एक बैग मिला क्या, कस्टम ऑफिसर्स ने हमें बुलाया कि ये हाजी साहब का पास बैग है और इस बैग के अंदर 162 बॉटल्स थी। हाजी साहब के हिसाब से कफ सिरप थी, उन्हें खांसी बहुत होती है, और कस्टम वालों के हिसाब से वो वाइन बॉटल्स थी। कुछ ऐसे आइटम्स ले जाते हैं हाजी लोग, बहकाते हैं। नकली कूपन ले जाएंगे कुर्बानी के, पान पराग गुटके ले जाएंगे, सिगरेट्स लेके जाएंगे, बीड़ियाँ ले जाएंगे। ये कबूल करने के लिए नक्शे अगर आपको समझ में आते हैं ना तो ब्रांच ऑफिस से ले लो, मिल जाते हैं। तो ये जो ब्लू कलर से जो दिख रहे हैं ये हमारे खेमे थे पिछले साल। इन जगहों पे हमारे हाजी ठहरे थे। इस तरह के खेमे होते हैं, यहाँ कूलर लगे होते हैं, एसी नहीं होते, कूलर लगे होते हैं। जिस सड़क की ग्रिल पीले कलर से पेंट है उस पे हिंदुस्तान के खेमे होंगे, ये पहचान है, हमें पीला कलर दिया गया है। यहाँ बहुत ज़्यादा केस होते हैं हाजियों के खोने के, उनको अपने खेमे नहीं मिलते हैं। उसका वजह क्या होती है मैं बताता हूँ। ये हमारा इंडियन हज मिशन का कैंप है, हेड ऑफिस, जहाँ हम लोग मिसिंग हमारी ड्यूटी होती है। यहाँ पे डिफरेंट डेस्क होती हैं, यहाँ सबसे ज़्यादा ये मिसिंग हाजी डेस्क एक्टिव होती है। हाँ, एक दिन में हमें हज़ार कंप्लेंट आती हैं। कोई परमानेंट नहीं खोता है, जिसका खोता है वो यहाँ आता है, जो खोता है वो भी यहीं आता है। हमारी ड्यूटी होती है उसके खेमे तक पहुँचाने। आपको बस थोड़ा सा अलर्ट रहना है। वो कैसे रहना है मैं बताता हूँ। ये हमारे ऑफिसर खेमे में तैनात है। आपका ये इस सड़क पे खेमा है, आप जब पहुँचे तो सबसे पहले आप देखिए आपके खेमे पे एक खंबा होगा, उस पर एक नंबर लिखा होगा, उसका फ़ोटो खींच लो। अब ये है 43/62, मतलब 43 खेमा है, 62 रोड नंबर है। किसी को भी कहीं भी बताओगे वो आपको रास्ता बता देगा, आप आसानी से अपने खेमे तक आ जाओगे। ये देखिए ये पोल जो है आपको दिख रहा है यहाँ पर। खेमे जो है छोटे छोटे होते हैं। यहाँ थोड़ी सी दिक्कत होती है वज़ू खाने और टॉयलेट्स की। ये कुछ इस तरह के खेमे दिखेंगे। यहाँ पर मेडिकल फैसिलिटीज़ होती हैं। हमारे जो डॉक्टर्स हैं, हमारे जो इंतज़ामी ऑफिसर हैं, वो आपके खेमों में तैनात किए जाते हैं। कोई भी दिक्कत हो तो उनसे राब्ता कायम कीजिए खादिमुल हुज्जाज के थ्रू। मेडिकल फैसिलिटीज़ वहाँ पे हॉस्पिटल भी बनाते हैं, सऊदी गवर्नमेंट के हॉस्पिटल्स भी हैं वहाँ पर, एम्बुलेंस सर्विसेज भी होती हैं यहाँ पर। अब देखिए ये हज्जन खो गई हैं। इन्होंने इस मेरे साथी को बताया कि मैं खो गई हूँ, तो इसने इनका कार्ड देखा और इनको इनके खेमे तक लेकर जा रहा है। थोड़ी सी दिक्कत होती है। ये एक इतना चौड़ा एक गद्दा आपको 6 फीट का दिया जाएगा, जिसमें आपको क़याम करना है अपने खेमे में। एक खेमे में तंबू अलग अलग होते हैं। जैसे ये 2 है ना, इधर औरतों का है, इधर मर्दों का है, तो इधर मर्द नहीं जा सकते, इधर औरतें नहीं आ सकती। तो ये कुछ इस तरह का होता है। अपना एक छोटा बैग जो आप लेके गए हो, एक ही मत ले जाना कि आपने हस्बैंड वाइफ ने एक ही बैग बना लिया, क्योंकि आप अलग अलग हो गए, तो 2 बैग होंगे। इसमें यहाँ पर एक प्रॉब्लम होती है मोबाइल चार्जिंग की, वो पॉइंट कम होते हैं। स्मार्टफोन जो है वो ज़्यादा दिन नहीं चलता है, बैटरी इसकी ज़्यादा दिन नहीं चलती है। तो पावर बैंक ले जाओ, नहीं तो वो जो छोटा मोबाइल आता है ना 4-5 दिन जिसकी बैटरी चलती है, वो ले जाओ, वो काम की चीज़ होता है। अब यहाँ एक और दिक्कत आती है। इस तरह की दुकानें हैं खाने की, वहाँ मिल जाएंगी। हमारे जो मुअल्लिम है उसकी ज़िम्मेदारी है हाजियों को खाना देने की। उसके खेमे में 3000 हाजी ठहरे। अब वो उसके किचन की एक कैपेसिटी है कि वो खाना लाया, उसने बनाया, तो वो 3000 का एक साथ नहीं बना पाता है, वो 1000 का साइन किया जाए। चुनांचे हम हर महीने के दूसरे इतवार
और चौथे इतवार को आज़मीन उम्रा के लिए भी तरबियत का अहतमाम किए हैं। इसी दौरान एक मशवरा ये हुआ कि साहब आजकल इंटरनेट और मोबाइल का दौर है, हुज्जाज किराम तफसील के साथ किताबें नहीं पढ़ सकते, तो कोई मुख्तसर सी किताब होना चाहिए। तो मैं तकरीबन हज सोसाइटी से 25 साल से वाबस्ता हूँ। मैं तकरीबन इसी उनपान पे 25 से 30 किताबें, बड़े बड़ी किताबें भी पढ़ चुका हूँ। तो मेरे जहन में काफ़ी मवाद था, मैंने फौरी उसी वक्त कहा कि हाँ मैं तैयार हूँ। लेकिन जब घर आके बैठा सोचने लगा तो मामला समझ में नहीं आ रहा था। फिर सोचा कि आगाज़ करके देख, अंजाम उसके हाथ में है। अल्हम्दुलिल्लाह मैंने कोशिश की। तकरीबन 6 महीने मेहनत के बाद एक किताब आपके हाथों में है, रहनुमाए हज और उम्रा। ये इंशाअल्लाह इसकी रस्मी ज़रा भी हो गई। इस सिलसिले में मैं तमाम हमारे सोसाइटी के जिम्मेदारों को मशकूर हूँ कि उन्होंने इसकी इशाअत की जिम्मेदारी ली, और उम्मीद है कि आप तमाम हजरात इसकी भी ज़रा फरमाएंगे। और ख़ास तौर पर इसमें मैं ख़ास तौर पर इसमें ख़वातीन के लिए मैं ख़ास तौर पर हिस्सा दिया हूँ। वो ये है कि हमारे जो ख़वातीन हैं यहाँ पे नमाज जमात से पढ़ने के नहीं पढ़ते, लेकिन वहाँ पर जाने के बाद इन ख़वातीन को नमाज जनाजा और 5 वक्त नमाज जमात से पढ़नी पड़ती है। तो वो तफसील मैंने, क्योंकि मर्द हजरात तो वाकिफ़ हैं जमात में किस तरह से शिरकत करना है, अगर कोई रकात छूट जाए तो कैसे अदा करना है, वो तमाम है। उन तमाम तफसीलात को मैंने इसके अंदर जिक्र किया है। खुदा हाफिज़। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। हज सोसाइटी महबूब नगर की जानिब से जो हर साल तरबियत के लिए हज जाने वालों की तरबियत के लिए 6-7 जो है तरबियती कैंप रखते हैं। एक कैंप जो है टीके का रखते हैं। इस तरीक़े से आज जो है डिजिटल प्रोग्राम का इनेकाद रखा गया है। उसमें जो है हैदराबाद से, दिल्ली से मोनिस खान साहब भी आके ट्रेनिंग जो है दिए हैं, और शहर के हमारे मुअज़्ज़िज़ उबैदुल्लाह कोतवाल साहब और चेयरमैन आनंद साहब, वो लोग भी जो है यहाँ आके हमारे प्रोग्राम का मुशाहदा किए हैं। इस तरीक़े से हज गाइड भी जो है लॉन्च किए हैं, जिसमें हज के बारे में पूरी तरीक़े से गाइड किए हैं मरहूम शब्बीर साहब। तो हज गाइड का भी जो है इब्तिदा हुआ है। मैं आप सब हजरात से गुजारिश करता हूँ कि हमारे लिए और जो हज को जाने वाले हैं उनके लिए भी कामयाबी से जाएं और हज मबरूर करके वापस आएं। शुक्रिया।